जी, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज ना हम वो जो दौले शाह की चूहियाँ होती हैं या दौले शाह के चूहे होते हैं, उस पर पिछले वीडियो में भी एक बात कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे जिसकी बिना पर इन्हें दौले शाह के चूहे कहा जाता है, वो उसकी हकीकत क्या है? वो उर्दा नां जड़ा ना हज़रत सैयद कबीरुद्दीन शाह दूला दरियाई गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह है। आप दा नाम शाह दूला वाली है, लेकिन पंजाबी च बंदे ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਆ ਸ਼ਾਹ ਦੌਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਦੌਲਾ ਵਾਸਤੇ ਨੇ, लेकिन असल नाम जड़ा हजूर दा शाह दूला दरियाई गंज बख्श रहमत। वो कहाँ से आए हैं, वो बाबा कौन है, वो दौले शाह हैं या दूल्हे शाह हैं? तो अब हम मज़ीद उस पर बात करेंगे कि वो जो उसका गद्दीनशीन है, वो उसके बारे में क्या कहता है, वो कहाँ से आए, किस तरह आए? तो ये चीज़ें जो हम आपको सुना रहे हैं जी, ये उनके गद्दीनशीन हैं जी, सैयद एजाज़ साहब हैं जी, एजाज़ शाह साहब हैं जी, वो उनके गद्दीनशीन हैं। वो ये तमाम चीज़ें जो आपको सुना रहे हैं जी, अपने ज़बानी जो हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। तो ये 2-4 चीज़ें हैं जो हमने आपको सुनानी है, उसके बाद हम मज़ीद इस पर अपना एक राय, एक तबसरा बयान करेंगे, जो जिसकी हकीकत हमें मालूम हो रही है। तो उन्होंने जी एक जगह पर कहा जी, जो अपना सैयद कबीर शाह दूल्हा दरियाई सरकार जो है, जिनकी दौले शाह की चूहियाँ हैं, जिनको लोग दौले शाह कहते हैं, लेकिन उनका असल नाम दूल्हा है। वो कहाँ से आए, किस जगह से आए, ये चीज़ें हम आपको दिखाएँगे। तो एक जगह पर उन्होंने उनसे बात करते हुए पूछा गया कि जी आया कि जी ये जो मतलब बाबा जी जो थे वो क्या काम करते थे? तो उन्होंने कहा जी वो अपने दौर के इंजीनियर थे। ਇਹ ਬਲੀ ਅੱਲਾ ਸੇਮੀ ਸਰਕਾਰ ਭਾਂਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਬਲੀ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਲੰਗਰ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਵਸਾਇਲ ਆਪਣੇ ਵਸਾਇਲ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਾਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ अल्लाह अकबर ਵਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ अल्लाह अकबर। तो एक जगह पर उनसे पूछा गया कि जी बाबा जी जो है वो उनकी उम्र कितनी हुई है? जी उन्होंने कहा जी बाबा जी की उम्र जो है वो तकरीबन 500 साढ़े 500 साल हुई है। तो ये चीज़ें जो डिस्कस करेंगे उसके बाद हम आपकी राय देंगे, फिर आप कमेंट में अपनी राय हमें देना है देंगे। जी। दरियाईगंज बख्शान फिर आप ज्यों ज्यों सरकार गौस पाक दे मरीद हो गए सरकार आप दस्ते बैत ने आप गौस पाक दे ठीक माशा हाँ जी तो आप उन्होंने वज़ू कराते सन जी किताबां दसदियां ने कि वज़ू कराते वक्त आपने एक पानी की कुरली पी ली तो उस तो बाद हजूर ने फरमाया कि तेरी आज तो बाद 550 साल उम्र बद गई जनाब। तो दोस्तों आपने सब कुछ सुन लिया। अब इसमें जो एक मेन चीज़ जो होती है ना, जो अल्लाह का वली होता है, वो खिदमत खल्क करता है, वो किसी से कोई चंदा नहीं लेता, किसी से कोई चीज़ नहीं लेता। ये उसकी सिफ़त है, क्योंकि अगर वो चंदा वगैरह या ज़कातें, सदक़ात ले तो फिर वो अल्लाह का वली नहीं रहता। इसलिए काबिल गौर की बात ये है, जो सैयद एजाज़ साहब ने बताया है कि जी हमारे यहाँ जो है कि ये जो धंधा है ठेकेदारी वगैरह का, या इन लोगों को मंगवाने के लिए, भिखारी बनाने के लिए, जो ऐसी चीज़ें नहीं हैं, ना हमारे पास कोई ठेका होता है, ना हम इन जो छोटे सर वाले जिनको दौले शाह के चूहे कहते हैं उनसे मंगवाते हैं। ठेका नहीं जनाब इत्थे कोई दरबार ते कोई ठेका नहीं कोई ऐसा आदमी नहीं जिहड़ा ठेकेदारी करदा होवे जां इन्हां नूं बच्चों नूं अगों किसी ने देता होवे सब बंदे झूठ। तो ये सबसे बहुत अच्छी बात है। तो अगर एजाज साहब हकीकतन ये बात है जो वो कर रहे हैं, साफ ज़ाहिर है वो कर रहे हैं, तो इतनी वसूख से साथ कह रहे हैं, तो यकीनन ये नहीं हो मुमकिन नहीं है। लेकिन देखें उनके नाम पर एक बहुत बड़ा फ्रॉड हो रहा है अवाम से, गरीब अवाम से, और हमारी अवाम को झांसा दिया जाता है, और बददुआ परूथे का, और डरा धमका कर ऐसी चीज़ें जो हैं वो बकारी जो छोटे सर वाले हैं, जिनको खुद साख्ता पैदा किया जाता है, उनके सर पर लोहे का ताज बना के रख दिया जाता है, जुल्म किया जाता है इन बेचारे मासूम बच्चों पर, और फिर इनसे मंगवाया जाता है, इनको भिखारी बना दिया जाता है। ये बहुत बड़ा माफिया है, बहुत बड़ा बिजनेस बनाया हुआ है इन लोगों ने। तो लिहाजा ऐसे लोगों से बचें। अगर आपको ऐसी चीज़ या ऐसी कोई चीज़ होती है तो हमारे अदारे हैं, उनको इन्फॉर्म करें और इन जालसाज़ों का भांडा फोड़ें, तो इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात आप पर राज़ी हो जाएगी। अब बात जो है ना कि वो जो कश्ती, अब ये जो एजाज साहब ने बात सुनाई है ना, अब उस पर आते हैं। वो जो कश्ती अब्दुल कादिर जिलानी के दौर में एक माई जो अपने बेटे को शादी के लिए लेकर जा रही थी, तो उसकी कश्ती डूब गई। 11 साल बाद वो कश्ती दोबारा पानी के ऊपर आती है, तमाम बाराती हर चीज़ बंदा ज़िंदा होते हैं। ये जो दौले शाह जिसे कहते हैं, वे ये वही उसी कश्ती में वो दूल्हा होता है। तो लिहाजा यार ये बात यकीन जाने ये कहानी है, ये किसी तरह भी मानी ही नहीं जा सकती। अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का तो इस चीज़ से दूर दूर का रिश्ता नहीं है। लेकिन ये इन लोगों ने, गद्दी नशीनों वगैरह ने, अपने आप को बढ़ाने चढ़ाने के लिए, अपना कारोबार चमकाने के लिए ये कहानियाँ उन बेचारों के साथ मनसूख की हुई हैं। वो जो दौले शाह दरियाई सरकार, जिनको ये एजाज साहब का आजकल गद्दी नशीन है, यार उनका पता नहीं क्या बैकग्राउंड होगा। अल्लाह के नेक और सालेहीन बंदे हैं,
سلام کرتے ہیں ہم ان کو، لیکن ان کو منسوخ کیا گیا جا کے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ، اور پھر فرمایا گیا کہ جی وہ عبد القادر جیلانی کی بیعت ہو گئے، اور پھر وہ عبد القادر جیلانی کو وضو کرواتے تھے، اور وضو کرواتے ہوئے انہوں نے ایک کرلی جو ہے وہ پی لی، تو عبد القادر جیلانی نے خوشی میں آ کر انہیں کہا جی تیری 550 سال عمر ہوگی۔ یار خدا را ایسی جو بے معنی باتیں ہیں ان سے بچیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے ہمارے دین میں، ہمارے دین میں یہ چیز گنجائش نہیں ہے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اللہ کے نبی ہیں، جب ہم ایک معجزہ یا ایک کرامت جو ہے اس کو اس کی مثال کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتے ہیں کہ دیکھیں جی نبی کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، یار نبی کے ساتھ ہونا حق اور سچ ہے، کیونکہ نبی کو اللہ نے منوانا ہے۔ نبی جو ہوتا ہے نا، اللہ کی طرف سے اتھینٹک ایک سند دے کر آتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ اسے کتاب دیتا ہے، اللہ اسے صحیفہ دیتا ہے، وہ اللہ کی تبلیغ کرتا ہے، تو اسے اللہ نے منوانا ہوتا ہے۔ ولی ہے جو ولی کو تو خود نہیں پتا ہوتا کہ میں ولی ہوں بھی یا نہیں، کیونکہ اللہ نے جو قرآن میں کوالٹیز بتائی ہیں، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتائی ہیں، اب ان پر جو بندہ بھی اتر جائے تو وہ اللہ کا ولی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ قرآن میں ولی کا ذکر تو شیطان کے ساتھ بھی آیا ہے کہ شیطان کے ولی اور رحمان کے ولی۔ ولی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دوست، ٹھیک ہے۔ اب اگر آپ اچھے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ولایت سے نواز دے گا اور اپنا قرب دے دے گا اور آپ کو اپنا دوست بنا لے گا، ٹھیک ہے۔ اب رہی بات، وہ بندہ تو ولی تھا، ہم انکاری نہیں ہے اس بات سے، اب اس نے اچھے کام کیے، اپنی آخرت کو سنوار لیا، اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزار لیا۔ اب جب اس کا گدے نشین دوسرا آیا پیچھے، اب اس نے روزی روٹی چلانی ہے، اس نے خود سے بہت ساری کہانیاں منسوخ کر دیں ان بیچارے ولیوں پر، اور اپنا کاروبار چمکانا شروع کر دیا۔ اور یقین جانے شرک وہ ولی نہیں کر کے گئے، شرک ہم جیسے جاہل لوگوں نے کیا ہے کہ ہم نے ان کی کرامات، ان کی چیزوں کو دیکھا نہیں کہ یار ان کی نمونہ زندگی کیا تھی۔ اگر ہم ان کی نمونہ زندگی پر چلیں، شاید اللہ تعالیٰ کی ذات ہم پر راضی ہو جائے اور ہمیں بھی بخش دے۔ ہم نے ان کی زندگی کو تو فارغ کر دیا، ہم نے خود ساختہ ایک نیا عقیدہ بنا لیا، قبروں پر چادریں چڑھانا شروع کر دیں، ٹھیک ہے، قبروں کو چومنا شروع کر دیا، وہاں جا کر میلے لگانے شروع کر دیے، وہاں جا کر فحاشیاں شروع ہو گئیں وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کی چیزیں ہم نے خود کی ہیں، انہوں نے نہیں کہیں، نہ ان کا بیچاروں کا ان چیزوں میں قصور ہے۔ اللہ کی ذات کہے گی تم میرے علاوہ جن لوگوں کو سفارش کنندہ یا اپنے مشکل کشا سمجھتے ہو، کل قیامت والے دن میں ان سے پوچھوں گا کہ کیا یہ چیز، یہ تبلیغ، یہ اس بات تم ان کو کہہ کر آئے تھے کہ میرے بعد مجھے مشکل کشا سمجھنا، میری عبادت کرنا یا کروانا ہے؟ نہیں، وہ اللہ کہے گا کہ وہ لوگ اس چیز سے انکاری ہو جائیں گے، یا اللہ ہم نے تو نہیں یہ کہا تھا، ہم تو تیری تبلیغ کر کے آئے تھے کہ اللہ ہی مشکل کشا ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے، اللہ سے مانگو، بس یہی ہم کہہ کر آئے تھے، یہی نبی کہہ کر گئے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگنا۔ تو پھر ہم یار کیوں جاہل بنو گے؟ جائیں، جا کر درباروں پر بھی جائیں، کوئی بات نہیں۔ اگر آپ جا رہے ہیں راستے میں کوئی بھی قبرستان آ جائے تو فاتحہ خوانی کریں اور ان کی بخشش کے لیے دعا کریں، ان کے اگلے پچھلے گناہوں کی معافی کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا، اور انشاءاللہ اگر ان سے کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو اللہ معاف کرنے والی ذات ہے۔ یار ماں سوائے نبی کے کوئی ہستی نہیں ہے جو گناہوں سے پاک ہو۔ کوئی چھوٹا موٹا گناہ سرزد ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی جو معصوم ہوتے ہیں اور ان پر اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے، اس لیے ان کی زندگی میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ وہ پاک ہیں اور پاک آئے ہیں اور پاک ہی چلے گئے ہیں الحمدللہ۔ قرآن و حدیث جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی، اور انہوں نے ہمیں حجۃ الوداع کے موقع پر فرما دیا کہ میرا دین مکمل ہو گیا ہے، اب اس سے آگے پیچھے نہیں ہٹنا، یہ بدعات نہیں کرنی ہے، لہٰذا وہی دین ہے، اس دین پر آ جائیں، فلاح انشاءاللہ آپ کی منتظر ہوگی۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔